बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर इंतहाई अहम तरीन तज्जिया दिया है सिद्दीक जान साहब ने, और इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो हकायक हैं वो उन्होंने बताए। आइए पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। अब्दुल गफूर हैदी साहब सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के, कहते हैं अगर पीटीएम वाले ये कहते हैं कि हमने सोचना है कि हमने पाकिस्तान के साथ चलना है या नहीं चलना, तो मैं 75 सालों से मुल्क पर मुसल्लत कुव्वतों से पूछता हूँ कि पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले, पाकिस्तान को चाहने वाले, पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ देने वाले लोग ये सब यहाँ तक कैसे पहुँचे। मैं दावे से कहता हूँ कि बलूचिस्तान में बलोच एरियाज़ में FC दफातर के अलावा कहीं पाकिस्तान का झंडा लहराता हुआ दिखा दें। रियासत तबाही की तरफ जा रही है और तबाह करने वाली मुक्तदर कुव्वतें हैं, वही इस तबाही के ज़िम्मेदार हैं। उसके बाद आ जाएँ, ये इन्होंने किस तरह से चार्ज शीट किया है सिंध हुकूमत को डूब मरने का। उन्होंने जो है वो इन्होंने पीपल्स पार्टी को डूब मरने का मशवरा दिया है मौलाना फजल रहमान साहब की जमात ने, और ज़बरदस्त उन्होंने चार्ज शीट रखी है बिलावल सरकार के ऊपर, जरदारी सरकार के ऊपर। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं कि सिंध की सूरत हाल आपके सामने है। घोटकी, कंदकोट, राजनपुर, ये कच्चे के इलाके, ये चंद डाकू इनसे काबू नहीं हो रहे, रोज़ाना लोगों को अगवा कर रहे हैं। बलूचिस्तान के कबाइल लश्कर लेकर कच्चे के इलाके में जाते हैं। यह हुकूमत सिंध के लिए शर्म की बात है। शर्म की बात है कि चंद डाकुओं को ये काबू नहीं कर सकते। डाकुओं तक जो रसाई होती है तो वो सारा कुछ बताते हैं कि ये भारी असला उनके पास कहाँ से आया। डाकू बताते हैं कि वो जो भत्ता लेते हैं उसमें से सिंध हुकूमत का हिस्सा है। सिंध हुकूमत डूब कर मर जाए, डूब मरना चाहिए सिंध हुकूमत को। ये अमन व अमान का हाल है। कल यहाँ भी लोग उठेंगे। 18वीं तरमीम हुई, कहाँ है उस पर अमल दरामद? कहाँ अमल दरामद हुआ 18वीं तरमीम पर? सिंध के जजीरे कैसे हड़प किए गए? आखिर कब तक लोग बर्दाश्त करेंगे? इस्लाम तुमने ना आने दिया, जमहूरियत को तुमने न अपने दिया, साफ इलेक्शन तुम नहीं होने देते। अब फिर कौन सा रास्ता बचा हुआ है? आज पाकिस्तान दीनी कुव्वतों की वजह से बचा हुआ है, इन नाअहल, नालायक, जालमों और जाबरों की वजह से नहीं। अगर हमने हाथ खींच लिया तो तुम्हें पता चलेगा कि तुम कहाँ खड़े हो और पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। उसके बाद वो कहते हैं कि अंग्रेज़ों के बाद अब अंग्रेज़ों के ग़ुलामों से भी आज़ादी हासिल करना होगी। हमें मायूस नहीं होना, लेकिन अज़म करना होगा कि शायद इलेक्शन के ज़रिए हमारे मसाइल हल ना हों। हमें मज़ामती तहरीक चलाकर अंग्रेज़ के इन ग़ुलामों को शिकस्त फाश देने के लिए आगे बढ़ना होगा। ये मौलाना अब्दुल गफूर हैदी साहब सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के, वो ये स्पीच कर रहे हैं, वो ये बात कर रहे हैं, वो ये दुरुस्त बात कर रहे हैं। देखिए, जो कच्चे के डाकुओं का मसला है, आपने कोई देखा कि रियासत की कोई संजीदगी हो? हमें बताया जाता है पाकिस्तान में कोई नो गो एरिया नहीं है। भाई कच्चे के इलाके में जाके तो देखें कितने लोग जानों से चले गए। हमारे 12 पुलिस के जवानों को उन्होंने शहीद किया जनूबी पंजाब के। रोज़ाना लोग अगवा हो रहे हैं, रोज़ाना भत्ते दे रहे हैं। सिंध में कई ऐसे इलाके हैं, हमारे दोस्त हमें बताते हैं कि नो गो एरियाज़ हैं, मगरिब के बाद आप नहीं निकल सकते, अंधेरा होने के बाद आप नहीं निकल सकते। और इनकी मीटिंग्स देखें, इनकी मीटिंग्स हो रही है काजी की एक्सटेंशन के लिए। ये हैं इनकी तरजीहात। सिंध इनकी तरजीह नहीं है, बलूचिस्तान इनकी तरजीह नहीं है, KPK का अमन इनकी तरजीह नहीं है। इनकी इस वक्त तरजीह है तो वो काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन है, और पाकिस्तान के लिए नहीं, अपनी ज़ात, मफाद, इक़्तिदार, करप्शन और लूट मार के लिए। अब आ जाए, मौलाना फजल रहमान साहब ने मीरपुर जलसे से खिताब में क्या कहा। उन्होंने कहा कि मुल्क भर के अवाम आएँ और इन हुक्मरानों को गिरबान से पकड़ें, इनसे मज़ीद कुछ मत पूछें। अब कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं, इनको गिरबानों से पकड़कर घसीट कर ईवानों से बाहर निकालना है और बताना है कि आप पाकिस्तान के अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। मुफ्ती महमूद की रूह को पैगाम देना चाहते हैं कि आपकी जमात ने धांधली ज़दा इलेक्शन को तस्लीम नहीं किया। असम्बली में एक आइनी तरमीम लाई गई। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि असम्बली में एक आइनी तरमीम लाई गई। मैंने पार्लियामेंट में एक तकरीर की, तरमीम के लिए कुछ असूल भी दिए। अगले दिन सब मेरे घर आ गए कि आप आइनी तरमीम के लिए वोट दें। मैंने कहा किस चीज़ को वोट दूं? आइनी तरमीम का मुसद्दा किसी के पास नहीं था। ये है इनकी औकात और हैसियत कि इनके पास मुसद्दा ही नहीं था। मौलाना कहते हैं कि ऐसी दुनिया आपने कहीं नहीं देखी होगी कि जिनके पास सिरे से मुसद्दा ही नहीं था वो वोट मांगते फिर रहे थे। आखिर हमने दबाव डाला तो आधी रात को काली थैली में काला मुसव्वदा हमारे पास पहुंच गया। जब हमने उस मुसव्वदे को लिफाफे से निकाल कर उसका मुताला किया तो वो आइन को तबाह कर रहा था, बुनियादी इंसानी हकूक़ का खात्मा कर रहा था। पाकिस्तान के बुनियादी हकूक़, पाकिस्तानी अवाम के बुनियादी हकूक़ की नफ़ी हो रही थी। उसमें अदालतों की तबाही थी, उसमें फ़ौज की तबाही थी, उसमें इंसाफ की तबाही थी, उसमें अवाम की तबाही थी। अगले रोज़ हमने बड़ी सराहत के साथ
کہا کہ ہم اس پورے مسودے کو ڈنکے کی چوٹ پر مسرت کرتے ہیں، ہم اس کو ووٹ نہیں کریں گے، اس کو پاس کر کے دکھاؤ۔ الحمدللہ وہ اس مسودے کو پاس نہیں کر سکے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب بتا رہے ہیں کہ اس مسودے میں پاکستان کی تباہی بربادی تھی، اداروں کی تباہی بربادی تھی، فوج کی، انصاف کی، عدالتوں کی تباہی اور بربادی تھی، اور یہ وہ کارنامہ ہیں جو شریف خاندان اور زرداری خاندان اپنی کرپشن لوٹ مار کے لیے کرنے جا رہے تھے۔ یہ میں نہیں بتا رہا، مولانا فضل الرحمان بتا رہے ہیں کہ کالی تھیلی میں کیا تھا اور اس رات کیا ہوا تھا کہ ان کے پاس مسودہ تھا ہی نہیں، اور مولانا نے ان کو جب دباؤ ڈالا، اور پھر حسنات ملک صاحب نے کئی بار اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ لگتا یہ ہے کہ حکومت نے بھی مولانا کو کہا کہ آپ مسودہ مانگیں تاکہ آپ کے بہانے ہمیں بھی مسودہ مل جائے گا، مسودہ ان کے پاس بھی نہیں تھا۔ اور پھر آپ کو یاد ہے وہ اعظم نذیر تارڑ نے بیان دیا تھا کہ میرے پاس مسودہ آ گیا ہے، یعنی جب آئینی ترمیم کا مسودہ پیش کیا جانا تھا اس سے چند منٹ پہلے اعظم نذیر تارڑ کہہ رہا ہے کہ اب میرے پاس مسودہ پہنچ گیا ہے، یہ حالات ہیں، یہ صورتحال ہے، یہ اوقات ہیں ان لوگوں کی۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے الیکشن میں دھاندلی کی، پھر کہتے ہیں کہ ہم پر دھاندلی کا الزام مت لگائیں، ہم نے کوئی دھاندلی نہیں کی۔ میں نے کہا کہ میں سیاست میں کالی داڑھی کے ساتھ داخل ہوا تھا، آج پوری داڑھی سفید ہو گئی ہے۔ یہ سارے تماشے ہمیشہ سے میرے سامنے ہوتے رہے ہیں، آپ کے بغیر کوئی دوسرا دھاندلی کر ہی نہیں سکتا، اس کی مہارت صرف آپ کے پاس ہے۔ آج اس طرح کی کٹ پتلی اسمبلیوں سے تم اپنے مفادات کی ترمیم حاصل کرنا چاہتے ہو، تم میرا آئین بگاڑتے ہو، قوم کی وحدت کی علامت کو ختم کرتے ہو۔ ہم پاکستان کی وحدت کی علامت کا تحفظ کرنا جانتے ہیں اور انشاءاللہ تحفظ کریں گے۔ آج کے جلسے میں انہوں نے کارکنان کو کہا کہ آج کے جلسے میں ہاتھ اٹھا کر اللہ کو حاضر ناظر جان کر عہد و پیمان کریں کہ اگر میرے آئین کے ساتھ تم نے کھلواڑ کیا تو یہ عوام اس میدان میں نہیں بیٹھے گی، سڑکوں پر نکل کے تمہیں ایوان سے گھسیٹ کر باہر لائے گی۔ یہ انہوں نے اب دھمکی لگا دی ہے کہ اگر یہ آئینی ترمیم تم نے کی اس طرح سے تو عوام سڑکوں پہ نکل کے تمہیں گھسیٹ کر اور ایوان سے باہر نکالے گی۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ میرے دوستو، جس طرح سے ختم نبوت کے مسئلے پر ہم نے سپریم کورٹ سے دوبارہ فیصلہ لیا، اسی طرح سے آئینی ترمیم بھی ہم نے اپنے ہاتھ میں لے لی ہے۔ اب ہمارے مسودے پر قانون سازی ہوگی، اپنے مسودے کے علاوہ ہم آئین سازی کی اجازت نہیں دے سکیں گے۔ اور مولانا صاحب کہتے ہیں، یہاں پہ مولانا صاحب بتا رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ڈرا کر اور قاضی فائز عیسیٰ کے گرد گھیرا تنگ کر کے انہوں نے فیصلہ لیا، اور اچھا فیصلہ لیا ہے، مبارک ثانی کا غلط فیصلہ نہیں لیا۔ قاضی کو مبارک ثانی کے دونوں فیصلے اپنے واپس لینے پڑے، اور یہ بات مولانا صاحب کی ٹھیک ہے۔ اگر وہاں پہ علماء نہ جاتے، سختی نہ کرتے، بیانات نہ دیتے، دھمکیاں نہ لگاتے تو قاضی نے کبھی یہ فیصلہ واپس نہیں لینا تھا، جو کہ غلط فیصلہ تھا۔ اور قاضی نے اس میں جو دونوں فیصلے اپنے واپس لیے ہیں، یہ اس نے مس کنڈکٹ کیا کہ اس نے پہلے غلط فیصلے دیے اور غلط قانونی اختیار استعمال کرتے ہوئے دونوں فیصلے واپس لیے، لیکن کانپیں ٹانگ گئی تھی، اور وہ آپ کو میں بتا چکا ہوں اس دن کیا ہوا تھا کمرہ عدالت میں۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے اس متفقہ آئین پر دستخط کیے، یہ آئین ہمارے پاس ہمارے اسلاف کی امانت ہے، اس آئین میں کوئی خیانت کرے گا تو ہم پھر میدان میں رہیں گے۔ آئین کی بنیاد جمہوریت پر رکھی گئی ہے کہ پاکستان میں امریت نہیں ہوگی، اقتدار پر وہی لوگ بیٹھیں گے جن کو عوام ووٹ دیں گے۔ ہم آج بھی اسی بات پر، اسی اصول پر قائم ہیں۔ اگر کوئی ووٹ چوری کرتا ہے، بکسے تبدیل کرتا ہے، لوگ ووٹ کسی اور کو ڈالتے ہیں تو نتیجہ کسی اور کے حق میں نکلتا ہے، تو ایسی چوری کی بھی ہم اجازت نہیں دے سکتے۔ ایسی نام نہاد اسمبلیاں ہمیں نہیں چاہیے۔ اگر تم نے آئندہ کے لیے پھر یہ سوچا کہ جمعیت علماء اسلام کو باہر رکھنا ہے تو پھر ہم باہر لڑنے کے لیے تیار بیٹھیں۔ اور پھر اس کے بعد مولانا نے کہا کہ میدان میں لڑو گے یا نہیں، تو آیا نعرے کا جواب آیا کہ ایوان نہیں میدان، یہ نعرے لگائے گئے۔ اس کے بعد یعنی اس میں مولانا صاحب یہ گواہی دے رہے ہیں کہ 8 فروری کو دھاندلی ہوئی، پی ٹی آئی ہی جیتے تھی، یہ گواہی دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ جلسے میں بھرے مجمع میں گواہی دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کہ عمران خان کو لوگوں نے ووٹ دیا اور مسلط ان چوروں ڈاکوں لٹیروں کو کر دیا گیا۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے سنا، صدیق جان صاحب نے بڑے مفصل انداز میں بتایا کہ کس طرح سے پاکستان کی سیاسی صورتحال جو ہے وہ بدلنے جا رہی ہے، اور آئندہ آنے والے جو دن ہیں وہ سیاست میں کتنے اہم ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔